वैसे भी अब ये कब्रिस्तान आसेफ ज़दा मशहूर हो चुका था, मगर अब कब्रिस्तान की इंतजामिया हरकत में आ गई थी। लगातार ये दूसरा वाकया रूनुमा हो चुका था जो इंतजामिया और अहले इलाका के लिए भी बाइस से तशवीश हो चुका था। कुछ सिक्योरिटियां सख्त कर दी गई, रात के लिए एक चौकीदार रखा गया। गुल खान और सलीम को भी सख्त हिदायत दी गई कि कुछ दिन सुकून से गुजर गए। हाँ, मगर इन दोनों में गुल खान ने महसूस किया कि सलीम बहुत ही बेचैन है, रात रात भर जागता रहता है। गुल खान को ऐसा लगा कि वह अपने दोस्त की मौत की वजह से परेशान है और वह अक्सर उसे बिठा के समझाने लगता था कि बाहर जाकर नौकरी ढूंढ ले, मगर नौकरी की बात जाने क्यों सलीम को बहुत चिढ़ा देती थी। सलीम चिढ़ जाया करता था। कुछ दिनों बाद पास की कच्ची आबादी से एक औरत की मैयत लाई गई। उसके साथ सलीम का एक दोस्त भी था जो तदफीन के बाद कब्रिस्तान में ही रुक गया। गुल खान उसे भेजना चाहता था कि यहाँ इजाज़त नहीं है, मगर सलीम ने उसे समझा बुझाकर कमरे में ले गया कि मैं दोस्त के साथ रात भर यहाँ पर पहरा दूंगा, वह सुबह चला जाएगा, फिक्र की कोई बात नहीं। उसने गुल खान को चाय भी बनाकर दी। चाय पीकर गुल खान गहरी नींद में सो गया। ऐसा लगता था मानो चाय में कुछ मिलाकर उसे दे दिया हो। मगर फिर क्या हुआ? सुबह वही मंजर था। सलीम कुटिया के पास बेहोश पड़ा था और उसका वह दोस्त नई बनी हुई कब्र के पास उसी तरह मुर्दा हालत में मिला जैसे पहले दोनों लड़के मिले थे। वही कहानी दोहराई गई, ना कोई सबूत ना कोई निशान। किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था, मगर गुल खान को कुछ कुछ याद आ रहा था। चाय पी के उसे गहरी नींद आ गई थी, मगर उसने रशीदा की आवाज सुनी थी। वह बहुत चीखी थी, आवाजें दे रही थी, मगर वह सो गया था। उस कत्ल के बाद पूरे इलाके में खौफ बरपा हो गया। खौफो हिरास सब तरफ फैल गया था और कब्रिस्तान का ये केस एक बड़े अफसर के पास भेजा गया। इंस्पेक्टर जाने आलम अगले दिन से वह तशवीश में लग गया। गुल खान और सलीम से बहुत देर तक पूछताछ हुई और उसके बाद जाने आलम ने जो नतीजा निकाला वह ये था कि जिस दिन किसी औरत की मैयत दफनाई जाती है उसी रात को कत्ल होता है। आखिर इसके पीछे क्या वजह है? और तीनों लड़के इनकी ताज़ी बनी हुई कब्रों के पास ही मुर्दा हालत में मिले, आखिर क्या वजह है? और कब्र तो ऐसी होती है जैसे किसी ने छुआ भी नहीं, वरना इतनी बेदर्दी से किसी को मारा जाए तो जमीन पे हलचल या कदमों के निशान जरूर होते हैं। ऐसा लगता था कि जाने आलम की तशवीश सही सिमत में जा रही है। जाने आलम को जो शक पैदा हो रहा था वह शायद सही था और ऐसे ही ख्यालात गुल खान को भी आ रहे थे। उसे अंदाजा हो रहा था कि जो उसने कभी देखा ना सुना ऐसा कुछ उसके सामने आने वाला है। इंस्पेक्टर जाने आलम एक फर्ज शनास और समझदार पुलिस ऑफिसर था। उसने जो कड़ियां मिलाई थी उसे लग रहा था कि वह सही सिमत में जा रहा है। उसकी तशवीश का दायरा इस वक्त रशीदा की मौत से जाके जुड़ रहा था और उसे इन तमाम पहलू का मरकजी किरदार सलीम नजर आ रहा था। सलीम कुछ ना कुछ जरूर जानता था, ऐसा कुछ जो वो छुपा रहा था। उसके 4 दोस्तों में से अब एक ही जिंदा बचा था, यासिर, जो करीब की कच्ची बस्ती का रिहायशी था। जब पुलिस तशवीश के लिए उसको लेने पहुंची तो मालूम हुआ कि वह शदीद बीमार है, सख्त बुखार में मुब्तला है, थाने नहीं आ सकता। तो इंस्पेक्टर ने सलीम को थाने बुलवाया और उससे तरह तरह के सवालात किए। सलीम बुरी तरह बौखला गया उठा और उसके मुख्तलिफ टेस्ट भी हुए जिससे ये पता चला कि वह नशे का आदी है, बहुत ही कम उम्र में। और ये खबर गुल खान को जब पहुंचाई गई तो ये खबर उस पर बिजली ऐसी गिरी, क्योंकि यही एक वो चीज थी जिससे खान अपने बेटे को बचाना चाहता था। गुल खान को याद था कि नौजवानी में जब वह बहुत घबराता था कब्रिस्तान में रहने से, यहाँ काम करने से, और ऐसे ही वक्त में उसके कुछ यार दोस्त और दूसरे गोरकनों ने उसे सिगरेट के मशवरे देने, नशा जो हर गम भुला देता है, कुछ कम अक्ल उसे सुकून और कैफ की अलामत समझने लगते हैं, मगर वह जहर हराम हलाल की तमीज भी तो खत्म कर देता है। और गुल खान था जो अल्लाह का नेक बंदा, कभी उस बुरे फैल में नहीं पड़ा। उसने अपने बेटे को भी हमेशा यही तलकीन की कि इस लानत से दूर रहो, मगर फिर भी न जाने उसकी तरबियत में कहाँ कमी रह गई। लोग गोरकन को एक प्रोफेशन समझते हैं, मगर उन्हें इस कबीले की अजियतों का अंदाजा नहीं है। कभी किसी कब्रिस्तान में अंदर जाके देखो, बच्चे पानी के डोल लिए फिरते हैं, भागे भागे आते हैं आपके पीछे पीछे, साहब जी पानी डाल दें, सफाई कर दें, आप 5-10 रुपए दे देते हैं। क्या आपको इन पर तरस नहीं आता? क्या कोई इंसान अपने किसी बच्चे के बारे में ऐसा सोच सकता है कि उसका बच्चा दिन रात कब्रिस्तान में गुजारे? और ये बच्चे इस अजियत से निकलने के लिए नशे का सहारा लेते हैं। इनके लिए फरार का सिर्फ एक रास्ता है, मारो दम मिट जाए गम। फिर इनको सही गलत हर चीज की तमीज भूल जाती है।
انہیں گناہ ثواب یاد نہیں رہتا، اور اب گل خان کو بہت تشویش ہو رہی تھی۔ اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے کہیں نہ کہیں سلیم بھی اس میں ملوث ہے۔ اس کی ماں کا رونا چیخنا، اس کے دوستوں کی موت، ایسا نہیں ہو سکتا کہ سلیم کچھ نہ جانتا ہو۔ چند دن حوالات میں جب سلیم کو نشہ نہیں ملا تو اس نے اپنا منہ کھول دیا، اور منہ کیا کھولا، جیسے اس نے بیان کر دیا تھا، قیامت بھی جو گل خان کے اوپر ٹوٹی تھی۔ نادر ایک عادی مجرم جس نے سلیم سے بچپن میں دوستی کی، جو ساری رات اس کے ساتھ بیٹھا رہتا تھا، اس نے ہی معصوم بچے کو سگریٹ کی لت لگائی۔ وہ 10 سال کے معصوم بچے سے بدفعلی کرتا تھا، اور ایک رات رشیدہ سلیم کو کمرے میں نہ پا کر اسے ڈھونڈنے نکلی، اور اس نے نادر کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا، سلیم کو ایک چادر میں چھپا کے اسے کمرے میں بھیج دیا۔ اس وقت بہت ڈرا ہوا تھا، وہ جا کے کمرے میں دبک گیا۔ رشیدہ نادر کے اوپر چیخ رہی تھی، چلا رہی تھی، اس کو برا بھلا کہہ رہی تھی۔ اس کے بعد سلیم کو نہیں یاد کہ کیا ہوا تھا، مگر پھر اگلے دن رشیدہ کی لاش قبرستان میں ملی، اور یہی نہیں، تدفین کے بعد نادر رات میں پھر آیا اور سلیم کو سگریٹ دے کر گھر کے اندر بھیج دیا۔ اس رات گل خان بھی کٹیا میں ہی موجود تھا۔ وہ بہت دکھی تھا، وہ سلیم کو ساتھ لپٹا کے لیٹ گیا، مگر نادر قبرستان میں ہی تھا۔ کیوں؟ یہ بات اس وقت اس بچے کو سمجھ نہیں آئی کہ اس کی ماں کی قبر کے بے حرمتی کی گئی ہے۔ نادر کو اپنا انتقام لینا تھا۔ اس کے بعد نادر علاقے سے فرار ہو گیا اور بہت عرصے واپس آیا، مگر سلیم کو نشے کی عادت ایسی لگی تھی کہ اس نے اپنے جیسے نشے کے عادی لڑکوں کی دوستی کو اپنا لیا تھا، اور ان دوستوں نے اسے اور گندی عادتوں میں ملوث کر دیا تھا۔ وہ ایک ایک بات بتاتا چلا گیا کہ کچھ عرصے سے وہ اور اس کے دوست رات کو عورتوں کی قبر میں اتر جاتے تھے، ان کے ساتھ بدفعلی کرتے تھے، رات بھر باری باری وہ بدفعلی کرتے، اور جب کچھ دن تک کوئی نئی تدفین نہیں ہوتی تھی وہ پرانی قبروں کو بھی پامال کرتے تھے۔ جانے عالم کے اوصاف جواب دے گئے تھے۔ یہ سب سننے کے بعد اس کا ڈنڈا اٹھا اور اس نے سلیم کو پوری طرح پیٹنا شروع کر دیا، اس طرح جیسے کوئی بے رحم انسان پیٹتا ہو۔ مگر سلیم نے بالکل بھی مزاحمت نہیں کی، کیونکہ اس سے اندازہ ہو گیا تھا کہ اب اس کا انجام قریب ہے، اور گل خان خاموشی سے ایک طرف بیٹھا یہ سب دیکھتا رہا۔ نہ اسے اپنے بیٹے پر ترس آ رہا تھا، نہ اسے دکھ ہو رہا تھا۔ جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے، مگر فکر کی بات یہ تھی کہ سلیم کا چوتھا دوست جو بیمار کا بہانہ لے کر گھر میں دبک کر بیٹھا ہوا تھا، وہ اپنے گھر سے غائب تھا۔ اس کی گرفتاری بہت ضروری تھی۔ سلیم کا دوست جس کی پکڑ ضروری تھی وہ پاس والے گاؤں میں چھپا ہوا تھا۔ پولیس نے اس کو پکڑ لیا، پھر اسے پوچھ تاچھ کی۔ اس نے بتایا، ہم چاروں جب کوئی عورت کی میت آتی تھی تو ہم اس رات بہت مزے کرتے تھے، پہلے بہت نشہ کرتے تھے، بعد میں ہم اپنا کام کو انجام دیتے، جبکہ اس دوران سلیم اپنے والد صاحب کو نشے کی گولیاں دے کر سلاتا تھا، تو ہم وہ میت کی قبر دوبارہ کھود دیتے تھے، پھر اس کے ساتھ زیادتی کرتے تھے اور میت کی کفن اتار کر بیچ بھی دیا کرتے تھے۔ اور گل خان جب یہ سب اپنے آنکھوں کا دیکھا اور کانوں سے سن رہا تھا تو وہ شدید غم میں پڑ گیا تھا۔ سلیم نے اپنے بابا گل خان کو اکیلا ملنے بلایا، پھر اس نے گل خان کو پوری سچائی بتا دی۔ بابا مجھے معاف کرنا، بابا مجھے معاف کرنا، مسلسل روتا جا رہا تھا، یہ کہتا جا رہا تھا، بابا میں نشے کی آگ کو چھوڑ دوں گا، نشے کی عادت چھوڑ دوں گا، نشے نے مجھے اندھا کر دیا تھا، بابا مجھے معاف کر دیں۔ اس کے علاوہ اس کے منہ پر اور کچھ نہیں تھا۔ بابا آج میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، بابا جو آج تک نہیں بتا سکا میں آپ کو۔ گل خان نے ایک درد بھری آواز میں بولا، اب کیا بچا ہے بتانے کو؟ جو آج بتانے جا رہا ہے، آج مجھے شرم آ رہی ہے تم کو بیٹا کہنے میں۔ کاش کہ میں یہ دن دیکھنے سے پہلے مر گیا ہوتا، تم نے تو جیتے جی مجھے مار ہی ڈالا بیٹا، کہیں ایک بار اپنے بوڑھے باپ کا بھی نہیں سوچا، اور اب میری زندگی کے آخری دنوں میں مجھے رسوا کر دیا، کبھی معاف نہیں کروں گا۔ سلیم کہنے لگا، مجھے معاف کرنا بابا، آج میں نے اس لیے بلایا، بابا بہت دیر سے بولنا چاہتا تھا پر ڈر کی وجہ سے نہ بتا سکا، پر بابا آج ضروری ہے۔ سنو بابا، آپ نے کبھی یہ نہیں سوچا اماں جان کی موت کیسے ہوئی؟ کبھی یہ نہیں سوچا اماں جان کی لاش گھر کے باہر کیسے ملی؟ گل خان یہ سن کر ایک عجیب سی وحشت بھری نگاہ سے دیکھنے لگا سلیم کو، جیسے گل خان کی برسوں کی نیند کے بعد آنکھیں کھل گئی ہو، جیسے پیروں تلے زمین نکل گئی ہو۔ گل خان حیرت بھرے انداز سے پوچھنے لگا، کیا مطلب؟ بابا اس رات جب اماں جان گھر سے باہر آئی تو انکل نادر میرے ساتھ زبردستی زیادتی کر رہا تھا، اماں جان نے دیکھ لیا، پھر اماں جان سے زیادتی کی نادر نے، پھر اس کا گلا دبا کر اس کو مار ڈالا۔ میں ڈر گیا تھا بہت، پھر انکل نادر نے مجھے کہا اگر کسی کو بتایا تو میں تجھے بھی اسی طرح مار دوں گا اور تیرے بابا کو بھی اسی حال میں
मुब्तला कर दूंगा। फिर उस दिन से मुझे बहुत नशा करवाया गया। गुल खान ये सुनकर बहुत परेशानी की हालत में घर वापस आया और जैसे उसका दिमाग अंदर से सुन्न हो चुका था। वो बहुत रो रहा था। एक तरफ रशीदा की कब्र की तरफ देख रहा था, एक तरफ सलीम की बातें दिमाग में जैसे रेगिस्तान में घोड़े दौड़ते हैं इस तरह दौड़ रही थी। एक से जहन में एक बात थी कि मैंने आज तक इस बात पर तशवीश क्यों नहीं की। बहुत जोर जोर से रो रहा था। इतने में आंख लगी गुल खान की। जैसे ही आंख लगी तो आवाज आई, गुल खान। जब गुल खान ने देखा रशीदा बेगम तो वो तड़प तड़प कर रोने लगा, मुझे माफ कर दो, मैं ना समझ सका रशीदा, मुझे माफ कर दो। मैं रोज आती थी, रो रो कर चली जाती थी, कभी ये नहीं समझा मैं क्यों रोती हूँ। उस रात जब मुझे नादिर ने ज्यादती की, उस रात भी बहुत रोई, पर सलीम को बचाते बचाते मैं खुद मर गई, पर सलीम को बचा ना सकी। फिर जब सलीम अपने नए दोस्तों से मिला, फिर उस रात से मैं जोर जोर से रोने लगी। क्या आप सुनते न थे? फिर क्यों चुप रहे? क्यों? फिर जब मैं तुम सबको समझा ना सकी तो मैंने फैसला किया सबको मारने का। हाँ, सबको मैंने मारा है। और जिस दिन नादिर आया वह आया था मेरी कब्र पे, जोर जोर से हंस रहा था, उसको भी मैंने मारा। बस दुख इस बात का है, आपने मेरी बात उस दिन समझ जाती तो जब मैं बोल रही थी तो तभी नादिर का अंजाम भी हो जाता और हमारा बच्चा इस तरह बर्बाद ना होता। मैं कहती थी यहाँ से कहीं और चले जाते हैं, किसी और जगह चले जाते हैं, मुझे बहुत डर लगता है, पर आप नहीं माने। अगर मानते तो आज मैं जिंदा होती और हमारा बेटा इस बुरी सोहबत से बच जाता। और अब आपसे क्या शिकायत, आप भी तो अब बूढ़े हो चुके हैं, बस अब आपकी जरूरत है मुझे। इतने में गुल खान तड़प के अचानक दिल पर हाथ रख लेता है। तबीयत खराब होती है, बहुत तेज बुखार हुआ। गुल खान को उस रात बहुत तेज बुखार भी आया और उसे परेशानी भी होने लगी। बारिश तेज होती जा रही थी। गुल खान की हालत बहुत बिगड़ गई और बारिश की वजह से अस्पताल नहीं ले जा सके। गुल खान ने आखिरी बात ये कही कि आप लोग परेशान ना हो, मेरी रशीदा आई थी, उसने कहा था अब मुझे जाना होगा। बस इतना कहना था कि गुल खान ने दम तोड़ दिया और इधर सलीम और उसके दोस्त को पुलिस ने फांसी की सजा सुना दी। और इधर गुल खान की वसीयत के मुताबिक रशीदा के पास वाली जगह पर जहां उसने अपनी कब्र पहले से ही तैयार कर रखी थी, उधर ही गुल खान को दफनाकर उसे तदफीन कर दिया गया। दोनों सलीम और उसके दोस्त को फांसी हो गई और कहते हैं आज भी उस कब्रिस्तान का नाम गोरकन गुल खान कब्रिस्तान है।